हेलो, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल और अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद अहमद काज़मी, लेकर आया हूं आपका पसंदीदा कार्यक्रम नज़र दुनिया पर। मिडिल ईस्ट में लगातार टकराव की हालत बनी हुई है। ईरान में जारी हंगामों में अमेरिका और वेस्टर्न मुल्कों की दखल अंदाजी के इल्ज़ामात के दरमियान ईरान के इस्लामिक रेवोल्यूशनरी गार्ड कोर IRGC के सरबराह का बहुत बड़ा बयान सामने आया है। उन्होंने अमेरिका, इजराइल और उनके इलाके में मौजूद दोस्तों, ख़ासतौर से सऊदी अरब को खुली धमकी देते हुए कहा है कि अगर उन्होंने ईरान के खिलाफ जंग छेड़ी तो उन्हें कब्रिस्तान में बदल दिया जाएगा। अब से पहले खबर आ चुकी है कि ईरान ऐसी बड़ी क्रूज मिसाइल बना रहा है जो न्यूक्लियर बम ले जा सकती है। हाल ही में मूसा की लाठी नाम के हैकर ग्रुप ने जेरूसलम में हुए धमाके की पुलिस के CCTV फुटेज में सेंध लगाकर कहा था कि वो इजराइल की ही आंखों से पूरे मुल्क पर नजर रखे हुए है। अब अमेरिका और इजराइल दोनों की कमजोरी रोज बरोज सामने आ रही है। आखिर तक जरूर देखें। अगर आपने अभी तक मीडिया स्टार वर्ल्ड यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और घंटी दबाना ना भूलें। और अगर आप हमें फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें ताकि हर नई वीडियो की खबर आपको सही वक्त पर मिल सके। ईरान के प्रेस टीवी ने खबर दी है कि IRGC सरबराह जनरल हुसैन सलामी का कहना है कि आज अमेरिका, इंग्लैंड, इजराइल और सऊदी अरब पूरी ताकत से मैदान में आ चुके हैं, लेकिन यकीनी तौर पर हम इस बड़े फितने और वर्ल्ड वार को दुश्मनों अमरीकी, इजरायली और उसके दोस्तों के कब्रिस्तान में बदल देंगे। जनरल सलामी ने ईरान के पूर्वी सूबे सीस्तान बलूचिस्तान के जाहिदान शहर में ओलंपिक स्टेडियम में 15,000 वॉलंटियर्स को खिताब करते हुए कहा कि अब मुल्क के शिया और सुन्नी मिलकर ईरान की आवाम की हिफाजत करते हुए एक साथ शहीद होते हैं और टेररिस्ट हमले में मोमिन इंसानों का खून आपस में मिल जाता है। इस तरह से यहाँ मजबूत इत्तेहाद पैदा होता है। उनका कहना है कि जब अमेरिका, इजराइल और यूरोप के इशारे पर तकफीरी टेररिस्ट ने सीरिया, लेबनान, इराक और यमन पर हमला किया था तो यही वॉलंटरी फोर्स के जवान थे जो मैदान जंग में पहुँचे और अपने घर बार छोड़ दिए और दुश्मन के दिल पर हमला किया और इन मुल्कों को गैर मुल्कियों के चंगुल से आज़ाद कराया। जनरल सलामी ने कहा कि दुश्मन ने बहुत मीठे सपने देखे थे, लेकिन उसे पता नहीं था कि इस ज़मीन में इनकलाब मजबूत है। आपको बता दूं कि तकफीरी टेररिस्ट उन्हें कहा जाता है जो दूसरे मुसलमानों को काफिर कहते हुए उन्हें कत्ल कर देते हैं। इस नज़रिए को सऊदी अरब ने बढ़ावा दिया है। ये भी हकीकत है कि अक्सर टेररिस्ट ग्रुप्स में शामिल लोग दूसरों को काफिर कहते हुए उन्हें कत्ल कर देते हैं, जो कि पाकिस्तान, इराक, अफ़गानिस्तान जैसे मुल्कों में बहुत बार देखा गया है। रिपोर्ट के मुताबिक IRGC के सरबराह जनरल हुसैन सलामी ने अमेरिका, इजराइल और उनके साथियों के ज़रिए ईरान में दंगों को भड़काने से ईरान में आपसी टकराव पैदा करके गद्दारी की साजिशों के खिलाफ वार्निंग दी और इस बात पर जोर दिया कि ईरान फैसलाकुन तरीके से दुश्मनों को नाकाम कर देगा। उन्होंने कहा कि अमेरिका, ब्रिटेन, इजराइल, जर्मनी, फ्रांस और हाउस ऑफ सऊद सभी अपने मीडिया आउटलेट्स के ज़रिए से ईरान में टकराव और तनाव भड़काने की कोशिश कर रहे हैं। हालांकि ईरान पूरी तरह होशियार है। दुश्मनों के कई सपने हैं और वे भ्रम में भी रह रहे हैं। वे नहीं जानते कि ईरान और उसका इस्लामी सिस्टम काफ़ी मजबूत है। उन्होंने कहा कि यकीन जानें कि इजराइल टूट जाएगा लेकिन इस्लामी सिस्टम को नुकसान नहीं पहुंच सकेगा। इस्लामिक सिस्टम इतना मजबूत है कि दुश्मन को खुशफहमी से कुछ नहीं मिलेगा। सलामी ने इस बात पर जोर दिया कि अमेरिका और ब्रिटेन ईरान पर अपनी सियासी, फाइनेंशियल और कल्चरल मोनोपोली को बहाल करना चाहते हैं। दोनों मुल्कों की तारीख गुनाहों और हमलावर कामों से भरी हुई है। उन्होंने कहा कि जहां अमेरिका, ब्रिटिश, इजराइल और सऊदी लीडर एक तरफ हैं, वहीं ईरानी अवाम और सिक्योरिटी फोर्सेस दूसरी तरफ मजबूती से खड़े हैं। दुश्मन ईरान के खिलाफ मैक्सिमम ताकत के साथ काम कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि अमेरिका, जिसने मुख्तलिफ जंगों में लाखों लोगों को तबाह किया है और मास डिस्ट्रक्शन के हथियारों का एक्सपोर्ट किया है, और ब्रिटेन, जिसने पूरी दुनिया में कत्लेआम किया है, कॉलोनियल नज़रिया रखता है, वो आजकल ईरानी कौम को नुकसान पहुंचाने के लिए कोशिश कर रहा है। हालांकि वे कभी कामयाब नहीं होंगे। IRGC के चीफ कमांडर ने इस बात पर जोर दिया कि सभी ईरानी मुल्क के हमदर्द हैं और अच्छी तरह जानते हैं कि सिक्योरिटी अल्लाह की तरफ से दिया हुआ तोहफा है। आपको बता दूं कि 4 नवंबर को IRGC के सरबराह जनरल हुसैन सलामी ने कहा था कि पूरी दुनिया पर अपना कब्जा जमाने के लिए अमेरिका ने दुनिया के 40 अलग अलग
علاقوں میں 40 سے زیادہ جنگیں لڑی ہیں، جن میں 80 لاکھ سے زیادہ لوگ مارے گئے ہیں۔ امریکہ نے دنیا کے بہت سے ملکوں کے اندرونی معاملات میں 200 سے زیادہ بار بغاوت کی حد تک دخل اندازی کی ہے۔ ان کارروائیوں کے علاوہ امریکہ نے بہت سے ملکوں کے خلاف کاروباری پابندیاں لگائی ہیں اور کئی ملکوں میں سول وار کی حالت پیدا کی ہے۔ سلامی کے مطابق اپنی مونوپولی کو پھیلانے اور اس کو باقی رکھنے کے لیے امریکہ نے دنیا بھر میں 750 فوجی اڈے قائم کیے ہوئے ہیں، لیکن خاص بات یہ ہے کہ اتنا سب کچھ کرنے کے باوجود آج امریکہ بہت تیزی سے زوال کی طرف بڑھ رہا ہے۔ میجر جنرل حسین سلامی کا کہنا ہے کہ آج سے 42 سال پہلے جب امریکہ فائنینشل، سیاسی اور فوجی نظر سے بہت مضبوط تھا، ایران کی عوام نے اسلامی انقلاب کو کامیابی تک پہنچایا۔ اسی بیچ فلسطینی ریزسٹنس گروپ حماس نے اسرائیل کے خلاف جاری غزہ پٹی کی گھیرا بندی کے خلاف نئے اسرائیلی خطروں کا جواب دیتے ہوئے دھمکی دی ہے کہ غزہ پر حملے کی حالت میں پورے قبضے والے علاقوں کو جنگ کے میدان میں بدل دیا جائے گا۔ حماس کا یہ ری ایکشن اس ہفتے کے شروع میں یروشلم میں ہوئے 2 بم دھماکوں کے بعد آیا ہے، جس کے لیے اسرائیل نے حماس کو ذمہ دار ٹھہرایا ہے۔ پریس ٹی وی کے مطابق لبنانی عربی زبان کے دینک سماچار پتر الاخبار نے حماس کے حوالے سے کہا ہے کہ قتل کی پالیسی پر لوٹنے سے جوابی کارروائی کی ایک نئی بڑی لہر کی آگ بھڑکے گی اور اسرائیل کے خلاف غزہ پٹی بھڑک اٹھے گی۔ حماس نے یہ بات مصر کے ذریعے سے اسرائیل کے ذمہ داروں کو بھیجے گئے ایک پیغام میں کہی ہے۔ اسرائیلی افسروں نے اعلان کیا تھا کہ اگر بمباری سے حماس کا تعلق پایا گیا تو وہ حماس کے خلاف ٹارگٹ کلنگ شروع کر سکتا ہے۔ حماس نے اپنی فوج کو کسی بھی ممکنہ اسرائیلی حملے کے لیے تیار رہنے کے لیے مضبوط رہنے کی اپیل کی ہے۔ اسی بیچ اسرائیلی ہیبرو زبان کے اخبار یدیوت اخرونوت نے لکھا ہے کہ اب تک یروشلم میں ہوئے بم دھماکوں کے لیے حماس کے تعلق کے بارے میں کوئی جانکاری نہیں ہے، لیکن اسرائیل کی خفیہ ایجنسی شن بیٹ کا کہنا ہے کہ زیادہ تر دھماکوں کی پلاننگ غزہ میں ہوتی ہے۔ ساتھ ہی شن بیٹ نے وارننگ دی ہے کہ اسرائیل کبھی بھی فلسطینی گروپس کے ذریعے غزہ پٹی کی پابندیوں کو نرم کیے جانے کو غلط استعمال نہیں ہونے دے گا۔ پچھلے ویڈنسڈے کو یروشلم میں 2 بس اسٹیشنوں پر الگ الگ دھماکوں میں ایک نوجوان لڑکے کے مارے جانے اور 22 لوگوں کے زخمی ہونے کی خبر تھی۔ آپ کو بتا دوں کہ 2 دن پہلے ہی نیو یارک ٹائمز نے بتایا تھا کہ ایران ایسی میزائلیں بنا رہا ہے جو نیوکلیئر بم پہنچانے میں آنے والی رکاوٹوں کو دور کر سکتی ہیں، جبکہ پچھلی خفیہ معلومات کے مطابق ایران کو نیوکلیئر ہتھیار بنانے کے لیے 2 سال کی ضرورت بتائی گئی تھی۔ کئی امریکی خفیہ اور سیکیورٹی سورسز اور ایکسپرٹس کا حوالہ دیتے ہوئے نیو یارک ٹائمز نے بتایا تھا کہ تہران ہتھیار گریڈ یورینیم انریچمنٹ حاصل کرنے کے قریب پہنچ چکا ہے اور جلد ہی نیوکلیئر بم تیار کرنے کے لیے ضروری تکنیک حاصل کر سکتا ہے۔ ایران نے حال ہی میں انٹرنیشنل ایٹمک انرجی ایجنسی IAEA کے انسپیکٹرز کو بتایا تھا کہ وہ اپنے انڈر گراؤنڈ فوردو کارخانے میں 60% تک یورینیم انریچمنٹ شروع کر رہا ہے۔ اس سے پہلے 24 نومبر کو خبر تھی کہ موسیٰ کی لاٹھی یعنی موزز اسٹاف نام کے ہیکرز گروپ نے سب سے اہم اسرائیلی سیکیورٹی ایجنسی کے کیمرے سے حاصل یروشلم حملے کی ویڈیو فوٹیج جاری کر دی ہے۔ اسرائیل کا الزام ہے کہ اس ہیکر گروپ کی فنڈنگ ایران کی حکومت کرتی ہے۔ اسرائیلی افسران نے اپنی ایجنسی کے کیمرے سے لی گئی کلپ کو کنفرم بھی کر دیا تھا۔ اس سے پہلے موسیٰ کی لاٹھی ہیکر گروپ نے اس سال کے شروعات میں اسرائیل کے درجنوں کیمروں کو ہیک کرنے کا دعویٰ کیا تھا۔ موسیٰ کی لاٹھی ہیکر گروپ نے اسی سال جنوری میں اپنے ٹیلی گرام چینل پر لکھا تھا کہ ہم کئی سالوں سے ہر پل اور ہر قدم پر آپ کی نگرانی کر رہے ہیں۔ یہ ملک میں CCTV کیمروں تک پہنچ کے ذریعے سے آپ کی سرگرمیوں پر ہماری نگرانی کا صرف ایک حصہ ہے۔ ہم نے کہا تھا کہ ہم آپ پر ایسا حملہ کریں گے جو کہ آپ نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا۔ آپ نے دیکھا کہ کس طرح سے ایران کے فوجی سربراہ نے امریکہ، اسرائیل اور سعودی عرب کو دخل اندازی اور جنگ چھیڑنے کی حالت میں مضبوط جواب دینے کی وارننگ دی ہے، اور دوسری طرف غزہ میں موجود حماس نے بھی کھل کر کہا ہے کہ اگر اس نے غزہ پر حملہ کیا تو پورے اسرائیل کو میدان جنگ میں بدل دیا جائے گا۔ میڈیا اسٹار ورلڈ لگاتار نظر بنائے ہوئے ہے۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت۔ آج کا ایپیسوڈ کیسا لگا کمنٹس میں ضرور لکھیں۔ تھینک یو، دھنیہ واد، شکریہ۔ جے بھارت، جے ہند۔ میڈیا اسٹار ورلڈ کے اور ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور سیدھے نوٹیفیکیشن پانے کے لیے بیل آئیکن دبائیں۔ اور اگر ہماری خبر سچی اور اچھی لگے تو اپنے واٹس ایپ، انسٹاگرام، فیس بک اور ٹویٹر اکاؤنٹ پر ضرور شیئر کریں۔